रहमान रहीम। इमरान साहब का शुक्रिया। उनने बेसिक जो कॉन्टोर्स हैं आपको जो बताए वो एक हकीकत है। हमारी सियासी सोच अलग हो सकती है, हमारी आइडियोलॉजीज अलग हो सकती हैं, हम एक पार्टी के हिस्से ना हैं, लेकिन हम सब आज से 4 साल पहले जब रिवायती सियासी पार्टीज़ ने अर्बन लोकल बॉडीज़ का बायकॉट किया, उस वक्त हम आगे आए और हमने ये इलेक्शन लड़ा। इसलिए लड़ा कि शहर श्रीनगर में जहां 10 साल से अर्बन लोकल गवर्नेंस नहीं हुई थी, 10 साल से जो नुकसान हुआ था, जो काम लोगों के मिली मसाइल पेंडिंग थे, उनमें एक तवानाई आए, वो तेज़ हों और शहर की डेवलपमेंट हो। हम में से किसी का कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड नहीं है। हमारे वालिद साहिबान न मिनिस्टर थे न एमएलए थे, हमारे लिए फैमिली बिजनेस नहीं है, लेकिन हमने पूरी नेक नीति के साथ कोशिश की और कर रहे हैं और करते रहेंगे कि शहर में बदलाव आए। लेकिन जब हमने इस कोशिश में, पहले तो जब इमरान साहब डिप्टी मेयर थे, इमरान साहब और मुझ में जब इत्तेफाक हुआ, जब हम यूनाइट हुए शहर के लिए, शहर के बका के लिए, इमरान साहब भी पढ़े लिखे हैं, मैं भी पढ़ा लिखा हूँ, हम यहाँ पे सियासत में कोई एक्सीडेंटली नहीं आए हैं, कोई मजबूरन नहीं आए हैं, शौकन आए हैं। और जब हम इकट्ठे हुए तब यही तंजीमें निकली, यही नेशनल कॉन्फ्रेंस निकली, हम में तफरीक उठाने के लिए, हमें डिवाइड करने के लिए और डिवीज़न के फ़ायदे उठाए, हर एक किस्म का फ़ायदा उठाया। वो फ़ायदे जो मैं यहाँ पे आपको अगर बता दूँ, शायद इनका सियासत में रहना ही मुश्किल हो जाएगा। उसके बाद एक फिर से एक अरसा गुजरा जब इमरान साहब और मेरी डिफरेंसेस हुई, इनने कॉरपोरेशन को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश की और उसका फ़ायदा उठाया। डिस्टेबलाइज इसलिए इनने किया क्योंकि इनने उस वक्त बायकॉट किया, और जब इनके हाथ से वो शहर का इक़्तिदार चला गया, इनने कहा अब हम इस शहर में गवर्नेंस चलने नहीं देंगे, हम डिस्टेबलाइज कर देंगे सबको। हमने फिर भी कोशिश की और इंशाअल्लाह ताला कोशिश करते रहेंगे, और अल्लाह ताला का एक फ़ज़ल है कि आज हम इकट्ठे हैं। लेकिन आज कुछ रियलिटीज़ हम आपसे शेयर करना चाहते हैं। मैं, इमरान साहब तो वक्तन फ़वक्तन कनेक्टेड रहते हैं, इनने हर एक स्टेटमेंट फैक्चुअली दिया, इनने स्टेटमेंट जो गलत स्टेटमेंट्स आए उनको भी काउंटर किया। मैं थोड़ा गुरेज इसलिए करता था क्योंकि एक स्टैट्यूटरी पोजीशन पे हूँ। मैं ये नहीं चाहता हूँ कि लोग ये बोले देखिए जी हमेशा यही चलता रहता है म्युनिसिपल कॉरपोरेशन में, आप भी कभी कहते हैं हमेशा यही चलता रहता है, तो फिर मैं ही शराफत का मुजाहरा करके चुप हो जाता हूँ। लेकिन शराफत का नाजायज़ फ़ायदा न नेशनल कॉन्फ्रेंस उठानी चाहिए, न कोई नेशनल पॉलिटिकल पार्टी उठानी चाहिए। मैं बड़े क्लियर टर्म्स में यहाँ कहना चाहता हूँ। मैं पहले ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर और ऑनरेबल होम मिनिस्टर साहब से एक दरख्वास्त करूँगा कि हम सब बड़े एज में भी कम हैं, तजुर्बे में भी कम हैं, ख़ानदानों से नहीं आए हैं, ख़ानदानों के ख़िलाफ़ उठे हैं। हमें तो बताया जाता है कि ख़ानदानों की जो मोनोपोली है उसको कश्मीर की सियासत में ख़त्म करना है, लेकिन कुछ नेशनल पॉलिटिकल पार्टीज़ जो पॉलिटिकल इकोसिस्टम का पार्ट है, वो क्यों इन्हीं रीजनल पॉलिटिकल पार्टीज़ से मिसलीड होती हैं, क्यों इन्हीं रीजनल पॉलिटिकल पार्टीज़ के जो चोर और डकैत हैं उनसे मिसलीड होती हैं, ये मेरी समझ से बाहर है। नेशनल कॉन्फ्रेंस और बीजेपी का मेल है कहाँ पे? अगर मेल है तो वो सरे राम मेल करें, वो रास्ते पे अलायंस करें। पीडीपी ने एक अलायंस की बीजेपी के साथ, ओपनली की, पीपल्स कॉन्फ्रेंस ने की, ओपनली की। तो नेशनल कॉन्फ्रेंस अगर करती है वो चोरी छुपे कमरों में क्यों करती है? ओपनली करे ना। अगर किसी को ये शौक है कि वो एसएमसी को डिस्टेबलाइज करे और उसके लिए एनसी और बीजेपी एक अलायंस भी आपस में करे, खुदारा कीजिए, ओपनली कीजिए। मैं कह रहा हूं वसूख के साथ, मैं आपकी बैंड बजा के रख दूंगा शहर में। मेरे पास वो सबूत हैं आपके खिलाफ, इमरान साहब, और मेरे पास वो सबूत हैं आपके खिलाफ। नेशनल कॉन्फ्रेंस के 3-4 कैंडिडेट तो इलेक्शन ही नहीं लड़ पाएंगे, और ऐसे ऐसे सबूत हैं कि आप उनके घर की तरफ नहीं देखेंगे। उसके बाद हमने पूरा 5-6 महीने एक एक्सरसाइज करके वी हैव रिसीव्ड सच horrendous, terrible and horrible proofs against National Conference and their sons and their leaders कि इंसान का दिल दहल जाता है वो बोलते बोलते, और उनको पता है वो हम सब की माँ और बहनें हैं, बच्चियां हैं। यहां पे कोई नेशनल कॉन्फ्रेंस का लीडर ये ना समझे कि मेयर कुर्सी या एसएमसी की इतनी कोई लालच होगी, या जुनैद मत्तू को या शेख इमरान को या यहां पे बैठे हुए साथियों को कि हम ब्लैकमेल होंगे। उसका सवाल ही पैदा नहीं होता है। हर 6-7 महीने के बाद कोई 2 पैसे का आदमी
جس نے اتنے ووٹ لیے ہوں گے جتنے گھر میں افراد ہوتے ہیں, وہ اٹھ کے بول دیتا ہے جی ہم دستخط شروع کرنے جائیں, تو کریں نا دستخط. ہمارے پاس کتنے دستخط ہیں؟ ہمارے پاس تو 62 سگنیچرز ہیں انکمبنٹ ڈپٹی میئر نیشنل کانفرنس کے خلاف. کوئی کارپوریٹر ہے وہ وہاں بھی دستخط کرے, یہاں بھی دستخط کرے. شوڈ دا آئیڈیا آف انڈیا, شوڈ دا آئیڈیا آف ڈیموکریسی بی ٹارنشڈ اینڈ بلیک میلڈ بیکاز آف پیپل جو بلیک میل کرنے نکلے. ایک الزام لگا جی بہت سارا کام شہر کے ایک حصے میں ہوا ہے, بے بنیاد الزام ہے. ہم نے جو پریزنٹ کیا میگڈمائزیشن کا پروگرام 117-120 کروڑ کا کیا, ہوا ٹوٹل 40 کروڑ کا. اگر 120 میں 40 کا ہی ہم مینیج کر پائے, the reality is the entire city can't be covered in 1 year, it will be covered in 2 years. یہ کامن سینس ہے. لیکن میں آنریبل پرائم منسٹر سے پوچھنا چاہتا ہوں, کیا مجھے بھی ایز اے میئر کھانیار کے ہی کوچے ٹھیک کرنے ہیں, ہبا کدل کے ہی کوچے ٹھیک کرنے ہیں, کھانیار میں ہی اپریل میں یلو ٹائل لگانی ہے اور اکتوبر میں ریڈ ٹائل لگانی ہے؟ کیا سری نگر کو ہمیں مفلوج رکھنا ہے؟ سری نگر کو 70 سال تک جن کی سڑکیں نہیں بنی ان کی پھر بھی نہیں سڑکیں بنانی ہے. دوسری بات ہے جی گرین بیلٹ میں سڑکیں بنی, کیا نشاط اشبر گرین بیلٹ نہیں ہے؟ ڈل گیٹ کیا ڈل لیک کے باؤنڈری پہ نہیں ہے؟ لیکن اگر سیدہ قدل اور اشائی باغ میں سڑکیں بنتی ہیں اس پہ کچھ تنظیمیں شور اٹھاتے ہیں. ان کا کیا کہنے, ان کا یہ کہنے کا مطلب ہے کہ اس شہر کا جو اہل شیعہ بھائی ہے اس کو سڑک کا حق نہیں ہے. لیک کے اس طرف پہ اہل سنی بھائی رہتا ہے, اس طرف اہل شیعہ بھائی رہتا ہے. اس کی 70 سال سے سڑک نہیں بنی, اس کی ہر سال بنتی ہے. تو وہ بتائیں نا. میں بڑا کلیئرلی آپ کو بتاتا ہوں, یہ جو پریس کانفرنس, جو تہمت بازی ہے, یہ بلیک میل ہے, مانیٹری بلیک میل ہے, نتھنگ ایلس. اور میں اس پریس کانفرنس کے تھرو اپنے لوگوں سے بھی اپیل کرتا ہوں کوئی بلیک میل نہ ہو. میں ایڈمنسٹریشن سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ وہ اس کے روٹس پہ جائے. آج سے قریباً 3-4 مہینے پہلے یہ بات آپ سنیے, ہمارے پاس روتے روتے ایس ایم سی میں ایک میرے ایس ایم سی کے کارپوریٹر ہی ہیں, ان نے روتے روتے 2 نوجوانوں کو میرے پاس لایا اور پتا چلا کہ ان نے 3 لاکھ روپے بینک اکاؤنٹ میں ڈالے تھے انکمبنٹ نیشنل کانفرنس کے ڈپٹی میئر کے. میں نے کمشنر صاحب کو لایا, میں نے ایس ایس پی کو فون کیا, وہاں پہ ایک میجسٹریٹ آئے, ویڈیو اسٹیٹمنٹ ریکارڈ ہوا اور ہم نے حوالہ کر دیا. ایس ایچ او شہید گنج نے انکوائری کرنے کے بعد رپورٹ دی گورنمنٹ کو کہ ہمیں یہ جی بالکل صحیح ہے, 3 لاکھ کی رشوت اکاؤنٹ میں لی گئی اور یہ ہم فارورڈ فار پروسیکیوشن کرتے ہیں. 1.5 مہینے سے اس میں کوئی ایکشن نہیں ہے. اس سیلری اکاؤنٹ میں نیشنل کانفرنس کے ڈپٹی میئر کے 1 کروڑ 5 لاکھ کی رشوتیں ڈھونڈی گئی. سرپنچ آج 5,000 روپے پہ سسپینڈ ہوتا ہے, 5,000 پہ. ایک میونسپل کمیٹی کا چیئرمین 1,500 روپے پہ گیا. 1 کروڑ 5 لاکھ روپے سیلری اکاؤنٹ میں ایک نیشنل کانفرنس کے لیڈر کے نکلے ہیں. اینٹی کرپشن بیورو کی انویسٹیگیشن ہوئی ہے, ابھی 1-2 مہینے پہلے کمپلیٹ ہوئی ہے. 1 کروڑ 5 لاکھ روپے نکلے ہیں. 30 لوگوں نے بیان وہاں پہ اپنے قلم بند کیے ہیں. لیکن سرپنچ کو آپ 5,000 پہ نکالتے ہیں, ان کو وہیں رکھنا ہے. لیٹ اٹ بی ایز اٹ از. اگر آپ کو نیشنل کانفرنس پھر سے مسلط کشمیر پہ کرنی ہے تو بول دینا. مے بی ان نے دلی میں کوئی معاہدہ کیا ہو. ایک اور ریکارڈنگ ہمارے پاس ہے, اس میں نیشنل کانفرنس کے ایک بہت سینئر لیڈر, ایک بی جے پی کے بہت سینئر لیڈر کو کہتے ہیں ہم تو آپ کے ہیں, میں آپ کا ہوں, آپ میرے ہیں, آپ بولیے کیا کرنا ہے, ہم کمیٹڈ ہیں جو آپ بولیں گے. وہ اس ریکارڈنگ میں واٹ ایور 6 بار بولتے ہیں. وہ کہتے ہیں آئی ایم کمیٹڈ فار واٹ ایور اینی تھنگ. وہ یہ بھی نہیں کہتے ہیں کہ آپ بولیے کہ کیا کرنا ہے, وہ کہتے ہیں آپ بولیے ہی مت, جو آپ بولیں گے ہم وہ کریں گے. لیکن یہاں پہ وہ نکلتے ہیں چوڑیاں لگا کے ریڈیو کشمیر میں دھرنا اور احتجاج دینے. بی جے پی ہائے ہائے, ہاتھ بھی ایسے رکھتے ہیں. اگر سارے پوپتے کرو کم از کم اس پر کرو, سوئچ